अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय पॉडकास्ट। आज का मेरा टॉपिक है गुड कन्वर्सेशन, अच्छी गुफ्तगू। हम लोग ये कहते हैं कि हमारी ज़िंदगियों में से अच्छी गुफ्तगू निकल गई है, जबकि अगर मैं देखूं और मैंने जितना इंटरनेट के ऊपर रिसर्च किया है मुझे पता चला है कि लोग अच्छी गुफ्तगू सुनने का शौक़ रखते हैं, क्योंकि लोगों को अच्छी गुफ्तगू जो है वो पसंद आती है। लोग जो है वो अच्छी गुफ्तगू पसंद करते हैं, और किसी भी इंसान को मुतासिर करने के लिए या किसी भी इंसान का दिल जीतने के लिए गुफ्तगू एक बहुत इम्पोर्टेंट फैक्टर है। क्योंकि गुफ्तगू से ही पता चलता है कि इंसान किस नौइयत का है, इंसान के जज्बात कैसे हैं, इंसान के ख़यालात कैसे हैं, उसके एहसासात कैसे हैं। और गुफ्तगू से ही हम दो इंसान एक दूसरे को अच्छे तरीके से जान सकते हैं, पहचान सकते हैं। अगर हमारी गुफ्तगू के अंदर मिठास नहीं होगी तो हमारे रिश्तों के अंदर भी मिठास नहीं होगी। हम लोग दरअसल क्या करते हैं, हम लोग अच्छी गुफ्तगू नहीं करते। दरअसल हम लोगों ने किताबें पढ़ना छोड़ दिया है, हम लोगों ने जो है वो लिखना पढ़ना छोड़ दिया है। अगर कोई पढ़ता भी है तो हम लोग उससे फ़ायदा उठाने की बजाय हम लोग क्या करते हैं, उसका मज़ाक उड़ाते हैं। हम लोग आजकल के दौर में हम लोग अपने आप को बहुत ज़्यादा एडवांस समझते हैं, क्योंकि हम लोग जो है वो एडवांस टेक्नोलॉजी के दौर में रह रहे हैं ना, क्योंकि इंटरनेट जो है वो आया हुआ है। एडवांस एडवांस टेक्नोलॉजीज़, एडवांस एडवांस जो है वो एप्लीकेशंस आ गई हैं। तो हम लोग किताबें पढ़ने की बजाय हम लोग सिर्फ मोबाइल पढ़ते हैं। और ज़ाहिर सी बात है, जो लोग मोबाइल पढ़ते हैं उनकी नॉलेज इतनी होती नहीं है, वो सारा दिन मोबाइल के अंदर गेम ये वो खेल रहे होते हैं। तो हमें किसी बड़े से गुफ्तगू करने के लिए हम लोगों को किताबें पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और उससे पहले हम लोगों को क्या करना चाहिए, अगर हम लोगों को अच्छी गुफ्तगू का पार्ट बनना है, और अगर हम लोग चाहते हैं कि हम लोग भी अच्छी गुफ्तगू करें, तो हम लोगों को अपने बड़ों से सीखना होगा, उनके तजुर्बात से सीखना होगा। वो जो बात करते हैं, वो जो बात कहते हैं, हमें दिल लगाकर वो बात सुननी चाहिए और हम लोगों को उसके ऊपर अमल करना चाहिए। क्योंकि एक अच्छी गुफ्तगू का जो सबसे जो है वो इम्पोर्टेंट हिस्सा है, वो यही है कि आप सुनें। आप जितना सुनेंगे उतना ही आपकी नॉलेज के अंदर इज़ाफ़ा होगा। क्योंकि अगर आप किसी को सुनेंगे नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा कि अच्छी गुफ्तगू किस तरीके से की जाती है। क्योंकि हम लोग जो आम तौर पर गुफ्तगू करते हैं दोस्तों से, यारों से, तो वो हम लोग बिल्कुल इनफॉर्मल टॉक कर रहे होते हैं। हम लोगों को पता नहीं होता कि हम लोगों ने किस तरह से फॉर्मली बात करनी है। अगर हम लोग किसी महफ़िल का हिस्सा बने, तो मैं आपको ये बात हकीकत बता रहा हूँ कि अगर हम लोग किसी महफ़िल का हिस्सा बने जाकर, तो हम लोग वहाँ बैठकर बात करने के बिल्कुल भी काबिल नहीं हैं। क्योंकि हम लोगों की इतनी नॉलेज ही नहीं है, हम लोगों को इतना कुछ पता ही नहीं है। चाहे वो हिस्ट्री से रिलेटेड हो, चाहे वो साइंस से रिलेटेड हो, चाहे वो आजकल की जो टेक्नोलॉजीज़ चल रही हैं उससे रिलेटेड हो। जब तक हम पढ़ेंगे नहीं, हमें पता नहीं चलेगा कि हम लोगों को क्या गुफ्तगू करनी है, हम लोगों को कैसे गुफ्तगू करनी है। तो इसके लिए हम लोगों को अपने बड़ों की गुफ्तगू को सुनना चाहिए। वो क्या गुफ्तगू करते हैं, वो कैसे गुफ्तगू करते हैं, वो क्या बात करते हैं, वो अपने तजुर्बात कैसे शेयर करते हैं, अपने तजुर्बात के ज़रिए हम लोगों को वो आगाह करते हैं। क्योंकि उन लोगों ने जितनी दुनिया देखी होती है उतनी दुनिया हम लोगों ने अभी तक नहीं देखी। और हम लोगों को चाहिए, जब कोई बड़ा हम लोगों से गुफ्तगू कर रहा हो या हम लोगों से कोई हम कलाम हो रहा हो, तो हमें सिर्फ चुप होकर उसकी बात सुननी चाहिए, उसका बॉडी लैंग्वेज देखना चाहिए, उसका वे ऑफ टॉकिंग जो है वो देखना चाहिए कि वो किस बात को कैसे कर रहा है। क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, हम लोग काम की बात को भी मजाक में ले लेते हैं। तो इससे क्या होता है, इससे नुकसान हमारा ही होता है। क्योंकि इससे हम लोगों की नॉलेज में इजाफा भी नहीं होता, और हम लोग क्या करते हैं, किसी की बात सुनकर दूसरे कान से निकाल देते हैं। वो मिसाल बहुत मशहूर है ना, कि एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दो। हम लोग इस बात पे अमल नहीं करते कि अगर हम लोगों ने किसी की कोई बात सुनी है इस कान से, अगर हम लोगों को कोई बात अच्छी लगी है, तो हम लोग इस कान का दरवाज़ा बंद कर लें, ताकि वो बात डायरेक्ट हमारे दिमाग में घुस जाए और हम लोगों को आगे आने वक्तों में
تو فائدہ ہو سکے۔ تو ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم لوگ اچھی گفتگو کا پارٹ بنیں۔ اچھی گفتگو صرف گھر میں رہ کر نہیں کی جاتی، اپنے اساتذہ سے کریں اچھی گفتگو، یا آپ لوگ کہیں کسی آفس میں جاب کرتے ہیں ان سے کریں اچھی گفتگو، چھوٹے بچوں سے اچھی گفتگو کریں۔ اگر آپ لوگ چھوٹے بچوں کو اس چیز کی ابھی سے تربیت دیں گے تو آگے آنے والے دور میں وہ اپنے آنے والے لوگوں کو تربیت دیں گے، کیونکہ ہم لوگوں کو اچھی گفتگو کے بارے میں ابھی کچھ بھی نہیں پتا کہ کس طرح سے اچھی گفتگو کی جاتی ہے۔ اور اگر ہم لوگوں کو اچھی گفتگو کو سیکھنا ہے تو اس کے لیے ہم لوگوں کو کتابیں پڑھنی بہت ضروری ہیں۔ اگر ہم لوگ کتابیں پڑھیں گے تو ہم لوگ کسی سے بات کرنے کے قابل ہو پائیں گے۔ ظاہر سی بات ہے کہ اگر ایک بندہ ہسٹری کے اوپر بات کر رہا ہے یا سائنس کے اوپر بات کر رہا ہے تو اس کی نالج زیادہ ہوگی، کیونکہ ہم لوگوں نے اپنا صرف ٹائم ویسٹ کرتے ہیں موبائل کے اندر، یا جو ہے وہ چیٹنگ ایپس کے اندر یا گیم کے اندر یا فضول کاموں میں ضائع کرتے ہیں۔ تو اس وجہ سے ہم لوگ جو ہے وہ کسی سے بات نہیں کر سکتے، چاہے وہ سائنس کے اوپر ہو، ٹیکنالوجی کے اوپر ہو، چاہے وہ کسی بھی فیلڈ کے اندر ہو۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کے اندر بھی اسکل پیدا ہو اچھی گفتگو کی، تو آپ لوگ کیا کریں، کتابوں کو جتنا ہو سکے اتنا پڑھیں، چاہے وہ دینی کتابیں ہوں، چاہے وہ انفارمیٹیو کتابیں ہوں، چاہے وہ آپ کی فیلڈ سے ریلیٹڈ کتابیں ہوں۔ آپ کو چاہیے کہ جان چھڑا کے نہ پڑھیں کتابیں، جتنا آپ گہرائی سے کتابوں کو پڑھیں گے، جتنا آپ سمجھ کر پڑھیں گے، اتنا ہی آپ کی نالج کے اندر اضافہ ہوگا اور آپ لوگوں سے کھل کر بات کر سکیں گے۔ اس سے کیا ہوگا، اس سے آپ کے اندر کانفیڈینس آئے گا، اور جتنا آپ کے اندر کانفیڈینس آئے گا اتنی ہی اچھی آپ بات کر سکتے ہیں اور طریقے میں رہ کر بات کر سکتے ہیں۔ اور ہم لوگوں کو جب بھی بات کرنی چاہیے تو ہمیشہ ادب اور احترام سے بات کرنی چاہیے۔ اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ اگر کوئی انسان آپ سے غصے میں بھی بات کر رہا ہے اور اگر آپ اس کی بات کا جواب بہت تمیز سے دے رہے ہیں، اگر آپ اس کو جو ہے وہ کاؤنٹر نہیں کر رہے، تو وہ بھی سوچے گا یار کہ اگر میں اس سے اتنی بری لینگویج میں بات کر رہا ہوں تو یہ میرے سے اچھی گفتگو میں بات کر رہا ہے۔ یہی ایک اچھے پڑھے لکھے انسان ہونے کی صلاحیت ظاہر کرتا ہے، اور یہ جو ہے وہ دکھاتا ہے کہ یہ ایک پڑھا لکھا انسان ہے۔ تو اس لیے جتنا ہو سکے کتابوں کو سیکھیں، پڑھیں، سمجھیں، تاکہ اچھی گفتگو آپ لوگوں کے لیے بھی اہم ثابت ہو سکے، کیونکہ جتنا آپ سے سیکھتے ہیں چیزوں کو اتنا ہی آپ کی نالج کے اندر اضافہ ہوتا ہے، چاہے وہ کسی بھی فیلڈ کے اندر ہو۔ اور یہ بات حقیقت ہے کہ آج کا سیکھا ہوا کل وہ لازمی کام آتا ہے، اور ضروری نہیں ہے کہ آپ صرف کتابوں سے سیکھتے ہیں، آپ لوگوں کے تجربات سے سیکھتے ہیں۔ آپ کو کوئی چھوٹا بچہ بھی سکھا سکتا ہے، کیونکہ سیکھنے کی عمر نہیں ہوتی، اور اچھی بات کسی بھی عمر میں کہی جا سکتی ہے۔ اچھی بات کہنے کے لیے کوئی عمر کی یا کوئی نالج کی یا کسی کتاب کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو لوگوں کی محفلوں میں بیٹھیں اور صرف سنیں۔ لسننگ ایک بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے اچھی گفتگو کا۔ جتنا آپ سنیں گے اتنا ہی آپ بول سکیں گے، آپ کی نالج میں اضافہ ہوگا۔ اور کبھی بھی محفلوں میں بیٹھ کے ہنسی مذاق نہ کریں، اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ایک تو آپ کے اندر کانفیڈنس کی کمی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ آپ اچھی بات کو سننا ہی نہیں چاہتے۔ آپ کے کانوں نے توبہ کر لی ہے اچھی بات سننے کے لیے، آپ ہمیشہ بری بات ہی سننا چاہتے ہیں۔ اس لیے جب بھی کوئی بزرگ یا کوئی دوست یا کوئی چھوٹا آپ کو اچھی بات سمجھائے تو اس میں شرمندگی محسوس نہیں کرنی چاہیے کہ اس نے چھوٹا ہو کے مجھے اچھی بات بتائی، بلکہ آپ کو اس بات کا فخر ہونا چاہیے کہ آپ کو لوگ گائیڈ کر رہے ہیں، آپ کو لوگ سکھا رہے ہیں، کیونکہ آج کل کے دور میں سکھانے والے بہت کم ہیں اور ستانے والے بہت زیادہ ہیں، مذاق اڑانے والے بہت زیادہ ہیں۔ اس لیے اپنی زندگیوں کے اندر کتابیں پڑھنا کبھی مت چھوڑیں، کیونکہ آپ کا سب سے اچھا دوست، آپ کا سب سے اچھا ساتھی کتابیں ہیں۔ جتنا آپ کتابوں کو پڑھیں گے، سیکھیں گے، سمجھیں گے، اتنا ہی آپ کی نالج کے اندر اضافہ ہوگا، آپ کو بیٹھنے اٹھنے کا سلیقہ آئے گا، آپ کو پتہ چلے گا کہ ہمارا اسلام، ہمارا کلچر ہمیں کس چیز کی تعلیم دیتا ہے۔
اور یہ سب چیزیں جو ہیں وہ اچھی گفتگو کے اندر شامل کریں۔ جب آپ کوئی چیز اگر سیکھتے ہیں تو اس کو اپنے دل کے اندر یا دماغ کے اندر دبا کر مت بیٹھیں۔ جتنا آپ علم دوسروں سے شیئر کریں گے اتنا ہی آپ کی نالج کے اندر بھی اضافہ ہوگا۔ شکریہ۔